आप हजरात यहीं पे तशरीफ रखें। यहाँ पे तकरीर होने जा रही है, जिसे खिताब करेंगे आली जनाब मौलाना सैयद मोहम्मद मुस्तफा साहब की दुआ में भी। और एक ऐलान के कि अभी भी एक वाटर कूलर रह गया है, जिस किसी के यहाँ भी हो जल्द से जल्द गाड़ी तक पहुँचा दे, इसलिए कि वो इंतजार कर रहे हैं। जब वो पूरा हो जाएगी तो वहाँ से निकलेंगे। आपके सामने तकरीर होने जा रही है और तकरीर के बाद कलामंदाजी होगी, जिसमें जिस अंजुमन का नाम निकलेगा उसे हदिये के तौर पर शबीह रोज़े हुसैन की हदिये के तौर पर शबीह रोज़े हुसैन की हज़री पेश की जाएगी। आप सभी हज़रात जरा सा और करीब आ जाए ताकि जो लोग खड़े हुए हैं वो भी फर्शदा पे बैठ जाएं। आपके सामने तकरीर होने जा रही है और तकरीर के खिताब करने जा रहे हैं आले जनाब मौलाना सैयद मोहम्मद मुस्तफा साहब। हदीस को मैंने आपके सामने पेश किया। इसमें हमारे छठे इमाम इरशाद फरमा रहे हैं कि बेशक कत्ल हुसैन से मोमिनीन के दिलों में ऐसी हरारत पैदा हो गई है कि जो कभी भी ठंडी होने वाली नहीं। एक ऐसी हरारत पैदा हो गई है कत्ल हुसैन से मोमिनों के दिलों में कि जो ठंडी होने वाली नहीं है। मेरे दिलो हुसैन ने आखिर ऐसा कौन सा कारनामा अंजाम दे दिया कि जिसकी बुनियाद पर आज आप देखें दुनिया के गोशे गोशे में जिक्र हुसैन हो रहा है। और मेरे दिलो हुसैन उस जात का नाम है कि जिसको दुनिया का हर इंसान जानता है। आप किसी भी इंसान से पूछ लीजिए, किसी भी मजहब का मानने वाला हो, किसी भी मजहब का पैरोकार हो, किसी भी इमाम की इमामत को कबूल करने वाला हो, किसी भी मसलक और मजहब मिल्लत का हो, उससे आप हुसैन के बारे में पूछिए, हुसैन को जरूर जानता होगा। अगर कुछ नहीं जानता तो कम अज कम इतना जरूर जानता है कि हुसैन उस मजलूम जात का नाम है कि 2 महीना 8 दिन जिसके नाम पर मातम होता है, नौहाखानी होती है। अगर ये भी नहीं जानता तो कम अज कम हुसैन का नाम जरूर जानता होगा। समझ है मेरे दिलो, कम अज कम हुसैन का नाम जरूर जानता होगा, हुसैन का नाम जरूर जानता होगा। आखिर हुसैन ने ऐसा कौन सा कारनामा अंजाम दिया कि जिसकी बुनियाद पर आज हुसैन लोगों के दिलों में जिंदा और पाइंदा है। वाकयात को बहुत से रुकना हुए हैं। इस सफे किरता से कायनात के ऊपर हड़प्पा का वाकया, नेपोलियन का वाकया, जंगे अजीम का वाकया और भी दीगर बहुत से वाकयात हैं जो रुनुमा हुए हैं। इब्तिदाए आफरीदी से आज तक और आज से लेकर इंशाअल्लाह ज़हुर इमाम तक वाकयात रुनुमा होते रहे हैं और रुनुमा होते रहेंगे। लेकिन जिस तरह से वाकई करबला जिंदा और पाइंदा है, उस तरह से कोई भी वाकया बाकी रहने वाला नहीं रहा। बहुत तवज्जो मेरे लोगों, आखिर ऐसा कौन सा कारनामा अंजाम दे
حسین ابن علی نے کربلا کے کپتے ہوئے صحرا میں کہ جس کی بنیاد پر آج ہر انسان حسین کے غم کو مناتا ہے، حسین کو مانتا ہے۔ واقعات وہ بھی تھے، واقعہ یہ بھی ہے، لیکن دونوں میں ایک بنیادی فرق ہے میرے عزیزو۔ واقعات بہت سے رونما ہوئے تھے، لیکن ان واقعات کے ساتھ ہوا کیا؟ توجہ رہے، دیگر واقعات کے ساتھ ہوا کیا؟ تو ہوا یہ کہ یا تو ان واقعات کی بڑھتی ہوئی تیز رفتاری میں، زمانے کی تیز رفتاری میں زنجیریں ڈال دی، اللہ اکبر، یا تو ان واقعات کو تاکہ نسیاں پر اٹھا کر رکھ دیا گیا، یا تو منجی ان واقعات کا مقدر بن گئی، یا تو ان واقعات کو فرسودگی کا لباس پہنا دیا گیا۔ لیکن میرے عزیزو، واقعہ کربلا ایک تنہا ایسا واقعہ ہے کہ جس کی بڑھتی ہوئی تیز رفتاری میں نہ زمانے کی تیز رفتاری میں زنجیریں ڈالی، اللہ اکبر، نہ اس کو وادی فراموشی میں ڈھکیلا گیا، نہ اس کے لیے گھنگی اس کا مقدر بنی۔ آخر وجہ کیا ہے؟ واقعات وہ بھی تھے، واقعہ یہ بھی ہے، واقعات وہ بھی تھے، کربلا کا واقعہ بھی ایک واقعہ ہے۔ آپ دیکھیے، حکومت نے اور میڈیا نے جس واقعے کو منتشر کرنے کے لیے، جس واقعے کو نشر کرنے کے لیے زور دیا ہے، حکومت کے خزانے کے دہانے جن واقعات کو بڑھانے کے لیے کھولے گئے ہیں، وہ واقعات کچھ حد تک مشہور ہوئے ہیں، کچھ حد تک معروف ہوئے ہیں، لیکن کچھ دنوں کے بعد انہوں نے اپنا دم توڑ دیا ہے۔ توجہ رہے میرے عزیزو، جن واقعات کے پیچھے حکومت نے دولت کے خزانے کھولے ہیں، جن واقعات کی شہرت کے لیے میڈیا ان کے پیچھے لگی ہے، وہ واقعات کچھ حد تک مشہور ہوئے ہیں، لیکن کچھ دنوں کے بعد ان واقعات نے اپنا دم توڑ دیا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، کرم ہے آقا حسین کا اس واقعہ کربلا پر، اس واقعہ کربلا کی اپنی معجز نمائی ہے، حسین ابن علی کی اس واقعہ کربلا پر کرم فرمائی ہے کہ اس واقعے کے خلاف دشمن نے، حکومت نے دولت کے خزانے بھی کھولے۔ توجہ ہے میرے عزیزو، میڈیا کو اس واقعے کو روکنے کے لیے میڈیا کو بھی لگایا گیا، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ یہ واقعہ کل بھی زندہ تھا، یہ واقعہ آج بھی زندہ ہے، یہ واقعہ انشاءاللہ تا قیامت زندہ رہے گا۔ آخر فرق کیا رہا دیگر واقعات میں اور واقعہ کربلا میں؟ تو میرے عزیزو، فرق یہ ہے کہ واقعات وہ ہوتے ہیں جنہیں کاغذ پر لکھا جاتا ہے، جنہیں کاغذ پر لکھا جاتا ہے، قلم کا سہارا لیا جاتا ہے، روشنائی کی مدد لی جاتی ہے، لیکن کریم ابن کریم آقا سلطان حسین نے واقعہ کربلا کو کاغذ پر نہیں لکھا، بہت توجہ، واقعہ کربلا کو کاغذ پر نہیں لکھا، قلم کا سہارا نہیں لیا، روشنائی کی مدد نہیں لی، بلکہ کریم ابن کریم آقا سلطان حسین نے واقعہ کربلا کو لکھنے کے لیے عباس کے بازوؤں کو قلم بنایا، اللہ اکبر، عباس کے بازوؤں کو قلم بنایا اور بیشیر کے حلقوم سے نکلے ہوئے خون کو روشنائی بنا کر انسانیت کے ضمیر کے کردار پر اس طرح سے لکھا کہ اب جب تک یہ ضمیر زندہ رہے گا اس وقت تک یہ واقعہ کربلا زندہ رہے گا۔ صلوات پڑھیں۔ یہ کوشش کی جاتی رہی کہ یہ واقعہ ختم ہو جائے، یہ واقعہ مٹ جائے، لیکن میرے عزیزو، یہ واقعہ ہے کہ جو مٹنے والا نہیں ہے۔ ہر زمانے میں شیعوں کو نشانہ بنایا گیا، اور جو ہے میرے عزیزو، آج بھی دیکھیے سب سے زیادہ اگر کوئی مارا جا رہا تو شیعہ مارے جا رہے ہیں۔ پاکستان میں بچوں کے اسکول پر حملہ تاکہ عزاداری ختم ہو جائے، جلوسوں پر حملہ تاکہ عزاداری ختم ہو جائے، تاکہ شیعت ختم ہو جائے، یہ مجلس بابا کرنے والے ختم ہو جائیں، نماز مسجد میں حملہ ہو رہا ہے تاکہ عزادار ختم ہو جائیں۔ لیکن کیا عزادار ختم ہوئے؟ دشمن یہ چاہتا ہے کہ عزادار ختم ہو جائے تاکہ مجلس ختم ہو جائے، اور جب مجلس ختم ہو جائے گی تاکہ دنیا تک حقیقی اسلام نہ پھیلنے پائے، بہت توجہ میرے عزیزو، تاکہ دنیا تک حقیقی اسلام نہ پھیلنے پائے، تاکہ دنیا تک حقیقی اسلام نہ پھیلنے پائے۔ متعدد مقامات پر مسلسل مارا جاتا رہا شیعان علی کو، شیعان اہل بیت کو، لیکن انصاف سے بتائیے کیا عزادار ختم ہو گئے؟ اب آقا حسن رسول اللہ کا آپ کے سامنے جملہ کوٹ کر رہا ہوں، پوری بیداری کے ساتھ سماعت فرمائیے گا اور اسے شب کی تاریکی میں فراموش نہ کریے گا۔ آقا حسن رسول اللہ فرماتے ہیں کہ تم ہمیں کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اگر ہمیں ختم ہی ہونا ہوتا
رتبے کو آپ نے ظاہر کر دیا جناب گرامی، اس لیے کہ ایک صدیقہ سے وعدہ ہے، اس لیے کہ عزاداری کی بقا کا وعدہ اللہ نے کسی کے باپ سے نہیں کیا، حسین کی ماں صدیقہ سے کیا ہے۔ اب جب تک وہ اپنے وعدے میں صدیق ہے، جب تک یہ اپنی ذات میں صدیقہ ہے، تب تک واقعی کربلا کی صداقت باقی رہنے والی ہے میرے لیے۔ تو متعدد مقامات پر ظلم ہوتا رہا شیعوں پر تاکہ عزاداری ختم ہو جائے، دو چار دن میں ختم ہوا، ظلم ہوتا رہا تاکہ عزاداری ختم ہو جائے، جلوسوں پر حملہ تاکہ عزاداری ختم ہو جائے، مجلسوں پر پتھراؤ تاکہ عزاداری ختم ہو جائے۔ لیکن انسان سے بتائیے، یہ ہر عاقل انسان اس بات کو تصور کرتا ہے، قبول کرتا ہے، ہر صاحب فکر اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ جہاں جہاں پر بھی غم حسین کو دبانے کی کوشش کی گئی، غم حسین وہاں پر اور زیادہ بلند ہوتا ہوا نظر آیا، غم حسین وہاں پر اور زیادہ بلند ہوتا ہوا نظر آیا۔ اگر دشمن نے وقت کے مسلمان کو دبانے کی کوشش کی تو وقت کا مسلمان سلمان بن کر بڑھتا ہوا نظر آیا، اگر وقت کے مسلمان کو ڈار کی دھمکی دی تو وقت کا مسلمان، وقت کا شیعہ مصر تمار بڑھتا ہوا نظر آیا۔ اور میرے عزیزو، جہاں پر بھی ظلم ہو رہا ہے عزاداری کے خلاف، عزاداروں پر، وہاں پر ظلم کا معیار اور بلند ہوتا جا رہا ہے۔ اور ہمیں جملہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہ چھیڑو کہ زباں ہماری پھر ایک پیام قضا بنے گی، جہاں جہاں تم ستم کرو گے وہیں پر وہ بلا بنے گی، جہاں جہاں تم ستم کرو گے وہیں پر وہ بلا بنے گی۔ تو میرے عزیزو، عزاداروں کو مارا جاتا رہا تاکہ عزاداری ختم ہو جائے، لیکن عزاداری ختم نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ ایک صدیق کا ایک صدیقہ سے وعدہ ہے۔ اللہ نے حسین کی ماں صدیقہ سے عزاداری کی بقا کا وعدہ کیا ہے، لہذا عزاداری ختم نہیں ہو سکتی۔ توجہ ہے میرے عزیزو، دیکھیے آخری دعا اور ختم دعا۔ ہم اہل تشیع کی بنیاد دو چیزوں پر ہے۔ شیعت، واقعی کوئی بھی انسان اس جملے پر خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ، اگر اس کے اندر مرجعیت کا جذبہ ہو اس کے دل میں تو انسان واقعی خاموش نہیں رہنے والا ہے۔ ہماری بنیاد دو چیزوں پر ہے، شیعت کی بنیاد دو چیزوں پر ہے، ایک ہے عزاداری اور دوسرے ہے مرجعیت۔ توجہ ہے میرے عزیزو، ایک ہے عزاداری، ایک ہے مرجعیت۔ عزاداری میں بہت بڑی طاقت ہے، ہماری بنیاد عزاداری ہے، اس لیے کہ عزاداری کے ذریعے سے آج ہمارے درمیان حقیقی دین پہنچتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ عزاداری میں بہت بڑی طاقت ہے۔ دوسری ہماری بنیاد کا نام ہے مرجعیت۔ مرجعیت میں بہت بڑی طاقت ہے، جملہ آپ کے سماعت کے حوالے کر رہا ہوں، میں آپ کو بتاؤں کہ مرجعیت میں کتنی بڑی طاقت ہے۔ روزے چہلم آنے والا ہے، توجہ ہے، مرجعیت میں کتنی بڑی طاقت ہے۔ ایک آواز اٹھی تھی آج سے کچھ سال پہلے، کیا کہ زائرین حسین کو کربلا نہ آنے دیں گے۔ اللہ اکبر، بیداری کے ساتھ سوال بنا میرے عزیزو، آخر جملہ ہوگا۔ کیا کہا تھا ISIS کے چیف بغدادی نے کہ عزاداروں کو کربلا نہ آنے دیں گے۔ ISI ثانی صاحب نے کیا کہا کہ ویزا فری کر دو۔ اللہ اکبر، کہا ویزا فری کر دو۔ کتنے زائرین اس سال کربلا پہنچے؟ 50 لاکھ، 1 کروڑ، 2 کروڑ، 3 کروڑ نہیں، 5 سے 7 کروڑ مسلمان، 5 سے 7 کروڑ زائرین امام حسین اس سال کربلا پہنچے۔ بغدادی کو یہ دیکھ کر چکر آ گئے کہ جب غلام نے بلایا تو اتنے چلے گئے، جب امام بلائیں گے تو کتنے آئے۔ جب غلام نے بلایا تو اتنے چلے آئے، جب امام بلائیں گے تو کتنے آئیں گے۔ میں نے کہا بغدادی سن لے، جب غلام نے بلایا تو لوگ گھروں کو چھوڑ کر آئے ہیں، جب امام بلائیں گے تو لوگ قبروں کو چھوڑ کر آئے ہیں۔ صلوات پڑھیں۔ دو بنیاد ہے میرے عزیزو، ہماری بنیاد دو چیزوں پر ہے، ایک عزاداری، بس آخر جملہ اور ختم ہوا، اور دوسرے مرجعیت۔ اور آج دشمن دین، دشمن تشیع انہی دونوں کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑا ہوا ہے۔ اور جو میرے عزیزو، جوانوں کے لیے میسج ہے
पैसे बाकायदा इसके पीछे खर्च हो रहे हैं। ऐसी ऐसी बातें मस्जिद के सिलसिले में कही जाती हैं ताकि वो लोग जिनके अंदर मस्जिद के लिए एहतराम है उनके ज़हन को मशगूल किया जाए, और जो एहतराम है उस एहतराम से मर्जियत को थोड़ा नीचे हिस्से पर लाया जाए, नीचे तबके पर लाया जाए। लिहाजा हम में से हर एक की जिम्मेदारी है कि आज़ादारी की हिफाजत की जाए, आज़ादारी में खुराफात दाखिल न होने पाए, और मर्जियत के खिलाफ एक जुमला भी हम बर्दाश्त न करें। लाल मेरे दिलो, ये आज मेरा मैसेज है कि हम सब की जिम्मेदारी है। अज़ादारों, बस 2-4 दिन में मसाइल को सुन लीजिए, इसलिए कि अलविदाई तकरीर है। ये जो प्रोग्राम है ये अरबाइन हुसैन के उन्वान से रखा गया है। अरबाइन हुसैन के चेहरों के सिलसिले में प्रोग्राम रखा गया। अभी तो इंसाफ से बताइए, हमारे दूसरे अइम्मा भी शहीद हुए, क्या हम उनका सिंबू मनाते हैं? क्या हम उनका चालीसवां मनाते हैं? नहीं मनाते। लेकिन इस गरीबे नैनवा पर वाकई इतने मसाइल तोड़े गए कि हम इसका सिंबू भी मनाते हैं, इसका चेहल्लुम भी मनाते हैं। वाकई अज़ादारों हम चेहल्लुम न मनाते। अगर शहजादी ज़ैनब और अहले हरम को चेहल्लुम मना लेने दिया गया होता तो हम चेहल्लुम न मनाते, हम न रोते, हम न गिरिया करते, हम सब्र करते थे। अगर अहले हरम को शोहदा के जनाजे पर रोने दिया गया होता तो हम न रोते। अज़ादारों, तारीख कहती है वो वक्त भी आया कि एक मरतबा यजीद ने सैयद सज्जाद को बुलवाया। जैसे ही बीवियों ने ये खबर पाई कि यजीद ने सज्जाद को बुलवाया है, एक मरतबा बीवियों की हाथ आसमान की जानिब बुलंद हुए, परवरदिगार मेरे हादी की खैर, अल्लाहु अकबर, परवरदिगार मेरे हादी की खैर। सैयद सज्जाद पहुंचते हैं, यजीद क्या बात है? यजीद कहता है, सज्जाद जाओ, हमने तुम्हें और अहले हरम को रिहा किया। अल्लाहु अकबर। अज़ादारों, इंसाफ से बताइए, कोई भी कैदी होता है, कोई भी कैदी होता है, अगर उसको रिहाई की खबर दी जाए तो वाकई खुश ही होगा। फितरत इंसान ये है कि वो इंसान खुश होगा जब उसको रिहाई की खबर दी जाए। लेकिन अज़ादारों, तारीख कहती है कि जब सैयद सज्जाद से यजीद ने कहा, सज्जाद हमने तुमको रिहा किया, चाहो तो यही रहो, चाहो तो अपने वतन मदीने चले जाओ। तारीख कहती है एक मर्तबा बीमार करबला रोने लगा। अल्लाहु अकबर। अज़ादारों, अजब नहीं, सैयद सज्जाद की निगाहों में सज्जाद की वो नन्ही बहन सकीना की तस्वीर आई हो कि जो बहन कहा करती थी, हे भैया हमें मदीने जाना कब नसीब होगा, अजरुकुम अल ज़हरा। बस अज़ादारों, आप सुबह से मसाइब सुन रहे हैं, आपकी गिरिया नहीं अदा हो सकता। अज़ादारों, हमने से न मालूम कौन आइंदा साल रहे, कौन आइंदा साल न रहे। अज़ादारों, लिहाजा सोच कर गिरिया किया करिए, हो सकता है मौला का आखिरी चेहल्लुम मनाने के लिए हम बैठे हों। अजरुकुम अल ज़हरा। हाँ अज़ादारों, बस मैंने खत्म किया, 2-4 जुमले और खत्म हुआ। तारीख कहती है, सुने सुनाए मसाइब हैं अज़ादारों। एक मरतबा शहजादी ज़ैनब से आकर सैयद सज्जाद ने कहा, कि अम्मा यजीद ने हमें रिहा कर दिया, और यजीद का कहना यह है कि चाहो तो यही रहो, चाहो तो अपने वतन मदीने चले जाओ। तो फिर अम्मा आपका क्या हुक्म है? एक मरतबा शहजादी ज़ैनब ने कहा, ऐ बेटा सैयद सज्जाद, जाकर यजीद से कह दे कि जब तक हमारे हुसैन को कत्ल किया गया, जब से हमारे शहीदों को मारा गया, तब से हम अपने शहीदों पर रो न सके हैं। अपने शहीदों पर रोना चाहते हैं, हम अपने शहीदों पर मातम करना चाहते हैं। बस अज़ादारों, 2-4 जुमले सुन लीजिए और खत्म दुआ। तारीख कहती है एक मरतबा लूटे गए जो तबर्रुकात थे वो आना शुरू हुए, वो चादरें भी आई कि जो बीवियों के सर से छीनी गई थी। अज़ादारों, हर बीवी ने अपनी अपनी चादर बढ़कर उठा ली, आखिर में एक नन्ही चादर बची रह गई। ज़ैनब ने उठाया और एक मरतबा रुक किया कब्र सकीना की तरफ, ए मेरी सकीना आजा, तेरी चादर आ गई। बड़ी तमन्ना थी, अपने हाथों से सेवा छुपाती थी। आपको कोई गम न दे अज़ादारों, सिवाय गम मज़लूम करबला के। अज़ादारों, बस 2-4 जुमले सुन लीजिए और
अब्बास का नाम सुना। एक मर्तबा बीवियों ने एक हल्का बनाया, बीवियों ने एक हल्का बनाया, एक तख्त में अब्बास के सर को लाया गया। तारीख कहती है जैसे ही अब्बास का सर आया, एक मर्तबा बीवियों के हल्के से ज़ैनब आगे बढ़ी। ज़ैनब ने हाथ को बढ़ाया और सर अब्बास को लिया। अल्लामा रशीद तुराबी कहते हैं कि जब तक सर अब्बास तख्त में था, आंखें खुली थी, जैसे ही ज़ैनब ने लिया, आंखें बंद हो गई। ज़ैनब ने मर्सिया पढ़ा, ए भैया अब्बास आंखें खोलो, बाजुओं के तीर न दिखाओ। अदादारों आवाज़ें गिरिया बुलंद हैं। बहुत देर तक मातम होता रहा। वाह बासा, वाह हुसैना। एक मर्तबा जब बहुत देर तक मातम हो चुका, एक मर्तबा अभी बीमार उठे और उठ के कहते हैं, बोली अम्मा रो चुकी मेरे चचा तो? हाँ बेटा रो चुकी। क्या करोगे? एक अम्मा, अगर मेरे चचा को रो चुकी हो तो जरा मेरे चचा के सर को मेरे हवाले कर दीजिए। एक मर्तबा ज़ैनब ने अब्बास के सर सैयद सज्जाद के हवाले किया। ज़ैनब सोची, बीबियां समझी कि सज्जाद गिरिया करेंगे, सज्जाद मसाइल पढ़ेंगे, सज्जाद मुदा सुनाएंगे। अजब मंजर देखा, एक मर्तबा सज्जाद ने अब्बास के सर को लिया और ले जाने के बाद कैद खाने की तुरबत पर रखकर आवाज दी, ए बहन सकीना उठो, चचा ने बड़ा इंतजार था। खुदा को कोई करना दे। अदादारो तारीख कहती है कि मर्तबा मुहिम आमादा की गई और बीबियां निकलने लगी। तारीख कहती है शाम की औरतें आई हुई थी रुखसत करने के लिए है को। एक मर्तबा ये काफिला रवा हुआ, अभी कुछ ही दूर चला था कि एक मर्तबा ज़ैनब ने ख़वातीन से मुतवज्जिह होकर कहा, ऐ शाम की औरतों, जब मैं यहाँ आई थी तो मेरे पास हुसैन की एक अमानत थी, एक नन्ही सी बच्ची थी। ऐ शाम की औरतों, वो बच्ची इसी कैद खाने में दफन हो गई है। ऐ शाम की औरतों, हम पर इतना एहसान करना कि जब भी कैद खाने में आना, इस बच्ची के मज़ार पर आकर शम्मा रोशन कर दिया करना, इसलिए कि सकीना को अंधेरे से बहुत डर लगता था। अजरुकुम अलज़हरा, अजरुकुम अलज़हरा। खुदा तो कोई करना देता था। बस आखिरी जुमला खत्म हुआ। तारीख कहती है एक मर्तबा ज़ैनब ने कहा, ऐ बेटा सैयद सज्जाद, हमारे काफिले को करबला से ले जाओ। हम अपने भाई की कब्र पर जाना चाहते हैं, हम शोदा के लाशे पर जाना चाहते हैं, कब्रों पर जाना चाहते हैं। अदादारों तारीख कहती है एक मर्तबा ये काफिला करबला ले जाया गया। उस वक्त रसूल सहाबी नाबीना सहाबी तशरीफ फरमा थे, ज़ियारत के लिए आए थे। एक मर्तबा कब्र में लर्ज़ा तारी हुआ, पूछ लिया मौला क्या माजरा है। एक मर्तबा मौला फरमाते हैं, ऐ जाबिर मेरी महल से हट जा, इसलिए कि मेरी बहन बहुत दूर से आ रही है। अजरुकुम अलज़हरा। अदादारो तारीख कहती है जैसे ही ज़ैनब आई, एक मर्तबा तारीख कहती है कि ज़ैनब ने अपने आप को हुसैन के कब्र से पहले गिरा दिया और ऐसे गई जैसे हुसैन अपनी माँ के कब्र पे गए थे, घुटनियों के बाल। और एक मर्तबा आवाज देती है, ए भैया, अरे बड़े मसाइल गिराए गए, ए भैया, सकीना कैद खाने शाम में छोड़ गई। अजरुकुम अलज़हरा। अदादारो खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गमे मजलूम कर दूंगा। अदादारो 3 दिन तक मातम होता रहा करबला में, अहले हरम मातम करते रहे। एक मर्तबा सैयद सज्जाद ने कहा, अपनी अपनी महलों में सवार हो जाइए, इसलिए कि हम मदीने जाना चाहते हैं। अदादारो तारीख कहती है हर बीबी आगे बढ़ी और अपने अपने महल पर सवार हो गई। एक मर्तबा तारीख कहती है जब सारी महलों को देखा गया, तारीख ने क्या देखा कि सारी बीबियां मौजूद हैं लेकिन रबाब नजर नहीं आती। अजरुकुम अलज़हरा। बस अदादारो आखिरी जुमला है, जी भर के गिरिया कर लीजिए, आखिरी तकरीर है। अदादारो तारीख कहती है एक मर्तबा ज़ैनब आगे बढ़ी, क्या देखती हैं कि जनाबे रबाब हैं जो अपने वालियो वारिस हुसैन की कब्र पर बैठी हुई हैं। एक मर्तबा आके कहती हैं, ऐ भाभी रबाब, काफिला मदीने जा रहा है, क्या आप न चलेंगी? एक मर्तबा रबाब उठी, हाथों को जोड़ा, ए शहजादी, हमें मालूम है कि आप पर बहुत मुसीबतें पड़ी हैं। ए शहजादी, आपके औनो मोहम्मद मार दिए गए। ए शहजादी, आपका अकबर मारा गया। ए शहजादी,
آپ کا حسین مارا گیا، لیکن انصاف سے بتائیے آپ مدینے جائیں گی تو آپ کے شوہر عبداللہ موجود ہیں، ان کے سہارے آپ اپنی زندگی کو آگے بڑھا لیں گی، لیکن میرے شہزادی انصاف سے بتائیے میں کس منہ سے مدینے جاؤں؟ میرے والی و وارث کی قبر یہاں ہے اور میرے اصغر کی قبر یہاں ہے۔ ایک ننھی سی بچی تھی جس کے سہارے سوچا تھا کہ زندگی گزار لوں گی، لیکن سکینہ بھی قید خانے شام میں رہ گئی۔ ادا ڈالو امام وقت کا حکم ہوا، ایک مرتبہ رباب اٹھی، آواز دی اے میرے والی و وارث گواہ رہنا، جب تک صاحب نہ رہوں گی، جب تک زندہ رہوں گی صاحب نہ رہوں گی۔ قافلہ چلا، واہ حسینہ واہ مظلومہ واہ۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ بڑے لحاظ یہ واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، جہاں جہاں بھی شیعہ حضرت کرار ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار جو لا ولد ہیں ان کو صاحبان اولاد بنا دے، میرے اللہ جو اولاد والے ہیں ان کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دے۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، ہمارے مرحومین کی خصوصاً ہمارے والدین کی مغفرت فرما۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، جہاں جہاں بھی دنیا میں مظلوم ہے پروردگار ان تمام مظلوموں کی محافظت فرما۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، اگر ظالمین لائق اسلامی ہیں تو پروردگار ان کو نیست و نابود کر دے۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، تمام مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ پروردگار وہ وقت جلد آئے کہ جنت البقیع میں عالیشان روضہ تعمیر ہو اور ہم اس کی زیارت کے لیے جائیں۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، ہمارے مراجع کرام کی محافظت فرما، ان کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھ۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، مخصوصاً آغائے مدن نبوی آغائے خامنی آغائے سستانی اور دیگر مراجع کرام کی محافظت فرما۔ میرے اللہ میرے کریم میرے رحیم پروردگار، جو بھی مریض ہیں پروردگار انہیں کے بہتری بیماری کا بلا شفائے کامل و عاجل عنایت فرما۔ پروردگار ہم سب کی آخری دعا یہی ہے کہ منتقم خون حسین حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم کو ان کے عام انصار شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء۔ وہ علمان جو بہت ہی خوش نصیب ہے، بہرحال میرے سب مولا کی ہیں، مولا کے رضار ہیں، پروردگار ساری مہمانوں کی جو زحمات ان کو قبول فرمائیں اور تمام مہمانوں کی فرصتوں میں پیش کیا شہزادی کو مسئلے کو قبول فرمائیں۔ جو مہمان ہدیے کے طور پر قرآن دازی کی صورت میں اس مولا کی گلی کے حقدار ہے، انجمن گلشن اسلام نیتو کو انجمن گلشن اسلام نیتو کو قرآن دازی کے ذریعے یہ شب یہ